वाले से जो एक या तो हम एक तरफ झुक जाते हैं या हम दूसरी तरफ झुक जाते हैं, वो ऑब्जेक्टिविटी मीडिया नहीं ला सका और उसकी बहुत वाज़ेह वजह है। अस्मा ने कहा अस्मा हर्ट हुई होंगी, मैंने और बहुत सारे एंकर्स को सुना जिन्होंने कस्में उठाई आकर मीडिया पे कि जी हमने कोई पैसे नहीं लिए, दूसरे एंकर्स को सुना जिन्होंने कहा हमारा नाम साफ कीजिए। लेकिन एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है, चाहे प्रेसिडेंट हाउस हो, चाहे हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हों, चाहे पीएम हाउस हो, वहां हर जगह सीक्रेट फंड्स मौजूद हैं जो कहीं डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। एक बात हद तो ये है कि जो फॉरेन एड आती है उसमें भी एक अनऑडिटेड कंपोनेंट है जो इसके लिए इस्तेमाल होता है। मैं ये नहीं कह रही आपने लिया, मैं निकलना मैं इससे निकलना चाह रहा था। मैं पहले आसमा के पास आऊंगा फिर इफ्तिखार के बाद मैं इससे ये निकलना चाह रहा था कि पहले ये किया जाए कि क्या आइडियोलॉजी कमिटमेंट होता है। जैसे आपने आप एक बात कही, बड़े इश्यूज की हवाले से बात की थी, मैं उसमें माइक्रो भी नहीं है। आसमा शिराजी, फिर मैं इफ्तिखार के बताऊं कोई तरह से स्पेसिफिक तो आपको ही पता है, मेजबान वो कह रहा होता ना कान पे ब्रेक लीजिए वो कमर्शियल वगैरह का। आसमा ये जो कह रही थी बड़े जब इश्यू आते हैं उस वक्त रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। आसमा शिराजी बिल्कुल बहुत सारी ऐसी चीजें होती है, मगर मुजाहिद साहब जाहिर है कि एक बड़ा इमेच्योर सा मीडिया है और तकरीबन 10-12 साल में मेरा नहीं ख्याल इतनी मेच्योरिटी आती है मीडिया के अंदर। और हमारे मीडिया में जाहिर है कि इमर्ज हो रहा है, बड़ा हो रहा है, मैच्योर हो रहा है, तो उसमें वक्त लगेगा। उसके बावजूद हमारी बहुत ज्यादा कामयाबियां भी हैं। मतलब ये कि ठीक है हमारे अंदर खामियां हैं, बहुत सारी होंगी, मगर आप देखिए कि मुल्क के अंदर जमहूरियत, अदालतों का एहतराम, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट, डेमोक्रेसी, फिर इसके अलावा जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, क्या आज के से पहले औरतों के हुकूक के हवाले से हुदूद ऑर्डिनेंस जैसी चीज जो है यहाँ इस मुल्क में मीडिया साथ अगर खड़ा नहीं होता तो ये नहीं हो सकता था। बहुत से टैबूज हैं जो टूटे हैं। हाँ, बहुत सारे हमारे अंदर काली भेड़ें मौजूद हैं और मैं बिल्कुल ये हुमा की बात से एग्री करती हूँ। ऐसी काली भेड़ें हमारे अपने ही साथ हो रही होती हैं, हम सब जान रहे होते हैं, मगर हम बोलते नहीं है, हम बात नहीं करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इल्जाम लगा देना, तो इस मुल्क में बहुत सारी चीजों पर इल्जाम लग रहा है, मगर मैं ये सोच रही हूँ कि हम क्यों नहीं कोर्ट में जाते। मैं जा रही हूँ, मेरे साथ बहुत सारे एंकर्स जा रहे हैं कि वंस फॉर एवर हमें बताया जाए कि ये इल्जाम कहाँ से आए, कैसे आए, किसने पैसे लिए, किसने दिए और क्यों दिए और किस तरह से और फिर सबूत दिए। बहुत से लोगों को बहुत सारी चीजों का पता चल गया, तो इसलिए मैं ख्याल है कि ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी है कि हम इस बात का तयन करें। जी वैसे ब्रेक के बाद मैं वैसे इफ्तिखार दरअसल चाह ये रहा था कि आज जिस पर हम पिछले 2 हफ्ते से लगे थे ना, उससे आपके बड़े अगर हम वहां रह गए ना वो बहरिया वाले और चीफ पे, हम तो सिर्फ स्पेसिफिक आ रहे हैं। ओवरऑल जो एक प्रॉब्लम हो रही है ना इस वक्त इफ्तिखार, मसला ये है क्योंकि मेरा ये ख्याल है कि ये जो एक हमारी मीडिया की आज मुझे एहसास हो रहा है कि हम एथनिक और पीएफयूडे वाले शायद जॉब सिक्योरिटी पे जितनी तवज्जो देनी चाहिए तो वो नहीं देते। हम आजादी इजहार पे ज्यादा हमें लगा दिया गया। ये आपकी क्या प्रायोरिटी है इफ्तिखार अहमद, ये भी मुझे बताइए। देखिए मेरी ये प्रायोरिटी है रहेगी कि आजादी सहाफत होनी चाहिए, लेकिन दोस्त हम आजादी सहाफत की जब बात करते हैं, हम सहाफत किसके लिए कर रहे हैं? ये मेरी आसमा शिराजी का कहना है कि हमने लोगों को अवेयरनेस दी। मैं कहता हूं कि हमने जो असल बात थी वो लोगों से छुपाई। असल बात पाकिस्तान की ये है कि पाकिस्तान में एक जंग है हैव एंड हैव नॉट्स की। मीडिया ने बहुत खूबसूरती से उस जंग को रोक दिया और उस जंग को बहुत सारी डायरेक्शन। मैं आपकी इसी बात को चैलेंज करता हूं, सॉरी इफ्तिखार, इसी बात को मैं चैलेंज करूंगा। आप ये कहते हैं रोक दिया, आपने ये रोक दिया, मैं ये कहूंगा कि इसको वसी किया, लेकिन ये सब बात होगी ब्रेक के बाद। सॉरी नसीम हमारे साथ है, लेकिन जब मेरे को पता है कि कानों पे जब कहा जाता है कमर्शियल ब्रेक तो उन्हें कितनी मजबूरी से और मुश्किल से जाना पड़ता है ब्रेक की तरफ। बहरहाल ब्रेक की तरफ जाऊंगा, गुफ्तगू जारी है हमारी। मुजाहिद वल्वी आपको एक बार फिर खुश आमदीद करता है। ब्रेकिंग न्यूज आ गई थी, लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि सितंबर तक जरदारी साहब, मुझसे तो कोई पूछने नहीं आता, मुजाहिद साहब कुछ बताइए होता है, ये सब उस्ताद खुद ही हो गए, ये बेकार बेचारे आपको ऐसे करें। इफ्तिखार भी बहुत अपनी फील्ड के बहुत सीनियर सहाफी है, उसमें उस्ताद वाला कोई इक्वेशन नहीं है। लेकिन एक गुजारिश करूं, अच्छी बात कही इफ्तिखार ने, पाकिस्तान का बेसिक बड़ा मसला शायद माशी नाहमवारी है जो बढ़ती चली जा रही है। मीडिया उस हवाले से बात नहीं करता, बल्कि शायद उस पर से तवज्जो भी हटा देता है, इसलिए कि मीडिया कॉर्पोरेट है, मीडिया इंडस्ट्री है, मीडिया मुनाफे के लिए काम करता है
اور اگر اینکر کوئی تھوڑی بہت انڈیپینڈنس یا دکھانا بھی چاہے جو پرنٹ میڈیا کی لیگیسی ہے اور اس کو لے کے آگے چلنا بھی چاہے تو آپ کے اوپر کنسٹرینٹس ہیں آپ کے مالکان کے, آپ کے اوپر کنسٹرینٹس ہیں آپ کی ریٹنگ کے, آپ کے اوپر کنسٹرینٹس ہیں کہ آپ کو کس قسم کی کیمپینز مل رہی ہیں. بحریہ کا اتنا بڑا سکینڈل ہوا, آدھا گھنٹے کا بحریہ کا کمرشل بھی چینلز پہ چل رہا ہے. اسی طرح حکومت, آپ نے پی ٹی وی کا ذکر کیا, حکومت پی ٹی وی کو کنٹرول کرتی ہے, حکومت اور بھی کئی چینلز کو کنٹرول کرتی ہے جن کو وہ بے نظیر انہوں نے بتایا 3 چیزیں یہ بتانی کہ ریٹنگ کا دباؤ ہے, انڈسٹری ہے, فلاں. یہ آسما, پھر میں آؤں افتخار کے پاس, آپ کیا کہیں گی, کیا کیا دباؤ ہوتے ہیں؟ بخیر میں تو ذکر نہیں کروں گا جو پریشر ہوتے ہیں اس پر. سروائیول کا بھی دباؤ ہوتا ہے. میرا خیال ہے اینکر ہما کا کہنا آسان ہے, ہما یونیورسٹی میں پڑھاتی ہے, ان کا کہنا آسان بھی ہے. آسما, اس کو سیریسلی مت لیجیے گا آپ. جی مجاہد صاحب بالکل درست بات ہے, اور ہما جو بات کری ہے بالکل درست بات کری ہے. بہت سے پریشرز ہوتے ہیں, لیکن یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. میں ابھی امریکہ میں تھی اور وہاں سی بی ایس کے اینکرز بھی تھے اور CNN کے بھی تھے اور بہت سے تھے. ان کے اوپر ہم سے زیادہ پریشرز ہیں. انڈیا کے بہت سے دوست ہیں ہمارے جو وہاں پہ پروگرام کرتے ہیں, ان کے اوپر بھی اسی طرح کے پریشرز ہیں. پوری دنیا میں یہ ایک ظاہر ہے کہ یہ پریشرز ہیں اور ان کے ساتھ ہی ہم کو جینا ہے. مگر جہاں آپ یقین مانیے کہ آپ کام کرنا چاہتے ہیں, اور وہی بات ہے جہاں آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ ہوئی ہوئی ہے, جہاں آپ کی ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے, جہاں آپ کو اچھے لوگ ملے ہوئے, آپ کر سکتے ہیں کام اور کرتے ہیں. جہاں تک افتخار صاحب, ہم نے افتخار صاحب کے ساتھ بہت سیکھا ہے. میں نے تو کام کیا ہوا ہے ان کے انڈر الیکشنز کے دوران. باقی ان کو پتا ہے کہ ہم نے کبھی کسی نے نہیں کہا تھا کہ یہ مت کریں وہ مت کریں, ہم کرتے تھے بالکل بہت ساری سٹوریز. اور ابھی بھی غربت پہ پروگرام ہم کر رہے ہیں کس طرح سے بڑھ رہی ہے. کم از کم میرا تو ہر ہفتے کا ایک آؤٹ ڈور سنگل کیم یا پبلک شو ہوتا ہے جس میں کہ ہم اسی طرح کے سوشل ایشوز لیتے ہیں, اسی طرح کے پرابلمز بتاتے ہیں. سو میرا خیال ہے کہ جہاں ہم کام کرنا چاہتے ہیں وہاں ہم کر سکتے ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ ہماری انڈسٹری کے اندر بھی وہ لوگ آ گئے ہیں جو کہ جن کا جرنلزم سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور معاف کیجئے گا انہی لوگوں کی وجہ سے آج ہم پہ بہتان اور الزام لگ رہے ہیں. اگر جو جینون جرنلسٹ ہے جنہوں نے کام کیا ہوا ہے, جو فیلڈ سے آئے ہیں, جنہوں نے رپورٹنگ سے اٹھ کے کام کیا ہوا ہے, جنہوں نے مارے کھائی میں فیلڈ کی, وہ آج بھی بیلنس پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ بیان کرتے ہیں. جیسا کہ نسیم کہہ رہی تھی, آسما آپ سے جزوی پارٹی نہیں بنتے, پارٹی بالکل نہیں بنتے. میں جزوی طور پر آپ سے اتفاق کرتا ہوں. میں یہ نہیں, اگر نئے لوگ آ رہے ہیں, افتخار تو ہو سکتا ہے انہیں موقع نہ ملے جرنلزم کا, صحافت سے آنے کا, اور اگر کسی اچھی کمپنی میں کام کرتے ہیں, شکل اچھی ہے بھائی, اچھی خبریں پڑھتی ہے تو پڑھنے دیجئے اس کو. کیوں افتخار ایسا ہی ہے نا. اور اب تو ویسے بھی اگر ہم اس ٹرین کو روکیں بھی تو نہیں روک سکتے, آپ نہ میں, نہ آسما آپ. I'm sorry میں یہ جو جینڈر بائس ہے نا آپ کے اندر, میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. میں ویلکم کرتا ہوں آسما شرادی جو آج کیمرے کے سامنے بیٹھی ہے. اس میں میرا ذاتی بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوگا اور میرا فرض ہے کہ میں اپنی ٹیم کو ساتھ لے کے چلوں, خواتین کو آگے آنے. بہرحال ہم اس خواتین اور مرد کو چکر سے باہر نکلیں. آپ نے جب میں نے کہا, آپ نے کہا کہ آپ مجھے چیلنج کرتے ہیں, میرے دوست, میرے ساتھی, آپ مجھے چیلنج کرنے میں اس لیے ناکام ہیں کہ ہم نے پاکستان کے اندر جب سے یہ میڈیا چل رہا ہے, کھیت میں مزدوری کرنے والے کے حق کے لیے کون سے پروگرام کیے اور کہاں کہاں کیے. ہم نے مزدور جو کارخانے میں کام کرتا ہے اس کے جو بنیادی حقوق ہیں جس کا تعین ILO میں ہوا ہے, ہم نے ان حقوق کے لیے کیا جدوجہد کی ہے. جدوجہد کا لفظ غلط ہے, ہمارا کام جدوجہد نہیں. ہم نے اس کے لیے کیا جنگ کی ہے, کیا ایجوکیشن کی ہے لوگوں کو. وہ آئیڈیل ٹائم ختم ہو گیا, آپ نے بھی کیا, میں نے بھی کیا, وہ ختم ہو گیا. اب جو بات ہو رہی ہے کرنٹ سال 2 سال سے, میں کرنٹ صاحب نہیں کر سکتے. آپ نہ مزدوروں پہ کریں گے, نہ محنت کشوں پہ کریں گے, کر سکتے ہیں نہ ایجوکیشن پہ کر سکتے ہیں, نہ ہیلتھ پہ کر سکتے ہیں. ہاں 10-20% ہم بھی کر لیتے ہیں, آپ بھی کر سکتے ہیں. بلبل صاحب مجھے بات تو کرنے دیجئے, تھوڑا بہت حق تو دیجئے مجھے. ہم نے خواتین کے حقوق کی بات جب ہم کرتے ہیں تو ہم اس کو بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں. ہم بچوں کے ساتھ زیادتی کی بات کرتے ہیں تو بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں. جب ہم فارن پالیسی کی بات کرتے ہیں تو بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں. وہاں پہ وہ ہیں ایجنڈے جو عوام ہیں